मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जर्नी ऑफ लाइफ चैनल के साथ प्रोफेसर औरंगज़ेब। और जो दोस्त पहली दफ़ा वीडियो देख रहे हैं उनको चाहिए कि वो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन भी दबा दें, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दें। तो मैं आरव वाला के जो है ना अपनी पेशा वाराना लाइफ और अदबी ज़िंदगी का जिक्र कर रहा था, तो उसी सिलसिले को आगे मैं बढ़ा रहा हूँ। तो जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि एक प्रिंसिपल शुरू में शहीद हाशमी साहब थे, फिर अफ़गानी साहब आए। अफ़गानी साहब को हटाने के लिए या इसलिए कि वो हमारे प्रिंसिपल ना बने, हम सारे के सारे जो है प्रोफेसर मिलकर पाकपतन भी गए थे, अगरचे मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। बहरहाल जो है ना उनके प्रोफेसरों के साथ मिलकर जो है मैं गया। तो पाकपतन में हमने रिक्वेस्ट की सारे स्टाफ से कि जी गुलाम यासीन खान अफ़गानी यहाँ से गया था, आप उसको वापस कबूल कर लें और हमें जो है ना हमारा वही प्रिंसिपल रहने दें। लेकिन हमारी ये रिक्वेस्ट उन्होंने कबूल नहीं की। उन्होंने ये आगे से कहा कि जी हम सारा स्टाफ वहाँ जाने को तैयार हैं, लेकिन अफ़गानी जो है ना वो उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। यानी कि मतलब ये है कि अफ़गानी यहाँ आ गया तो हम जो है यहाँ से निकल जाएंगे। तो बहरहाल जो है उनकी अफ़गानी के साथ टसल थी, हमारे साथ जो है ना भी टसल तो रही है, लेकिन फिर भी वो काबिल कबूल था, अच्छा आदमी था। तो बहरहाल मैं जो बता रहा था कि हमारी जो सरगर्मियाँ जो है वो अदबी किस्म की भी साथ साथ चल रही थी और नज़रियाती भी चल रही थी। उस नज़रियाती सरगर्मियों के सिलसिले में ज़फ़र मोहसिन पीरज़ादा जो है ना उनका नाम पेश है। तो इस सिलसिले में जो जिन होटलों पर हम बैठते थे, जहां हम जाते थे, उनमें होटल अल बदर, हमीदे का होटल और कभी कभी दारुत तस्कीन भी जाते थे। तो ये बार बार जो है हमीदे के होटल का डायरी में जिक्र आता है, तो मालूम होता है कि ज़्यादातर हम वहीं बैठते रहे। अब याददाश्त इतनी कमज़ोर है कि बाद मकामात भी ज़हन से महव होते जा रहे हैं। तो बहरहाल इन हमारे साथ जो दोस्त बैठा करते थे ये होटलों में या अपना स्टडी सर्कल में, मसूद खोखर, कियानी साहब, अरशद महमूद, काजी बलाल, अफजाल पीरज़ादा, राना आरफ, ज़फ़र अब्बास वगैरह, ये जो है ना चंद नाम मुझे याद रह गए हैं जिनका जिक्र करना ज़रूरी था। और इसी तरह से जो है ना वो जो प्रोफेसर थे उनमें मियाँ अंसर जोया के अलावा ज़ियाउल इस्लाम साहब थे, काजी सईद, अकरम खान DPE और अकरम लाइब्रेरियन, फ़तेह मोहम्मद लाइब्रेरियन, अब्दुल हमीद चौहान, मज़हर हिस्ट्री वाले, पीर ज़हूर केमिस्ट्री वाले और साबरी साहब। ये मुझे चंद नाम जो है ना वो कुछ डायरी के ज़रिए से, कुछ ज़बानी वैसे याद थे, ये मैंने यहाँ बयान कर दिए हैं आपके सामने। और इसके बाद जो मैं बयान करूँगा कि अपनी अदबी ज़िंदगी जो है ना उसका बाकायदा जो आगाज़ है वो भी आरव वाला से ही हुआ है। और इस सिलसिले में मेरे एक दोस्त हैं हनीफ ताहर एडवोकेट। हनीफ ताहर जो उस वक्त आरफ वाला में जब उनकी अपॉइंटमेंट हुई तो वो डाकखाने में गालबन क्लर्क थे, डाकखाने में मुलाजिम थे। तो पहली दफ़ा कब मुलाकात हुई ये तो मुझे याद नहीं, अलबत्ता इतना याद है कि हनीफ ताहर जो है ना वो आरफ वाला जाने से पहले मेरे वाकिफ़ थे। साहिवाल बेस जो है ना कहीं मुलाकातें हुई हैं। तो बहरहाल जब उनका तबादला जब वो साहिवाल से जब वो अपना आरफ वाला आए तो उस वक्त जो है हमारी एक दो मुलाकातें हुई। मैं उनके पास जाता रहा, वो मेरे पास आते रहे। तो एक दो मुलाकातों के बाद ही जो है ना वो चूँकि अदबी टेस्ट रखते थे, लिहाजा उन्होंने मुझसे कहा जी हम क्यों ना एक अदबी अंजुमन बनाएं। तो मैं तो इसके लिए पहले ही तैयार था। चनाचे हमने जो है एक अदबी तंजीम पंजाबी अदबी संगत के नाम से बनाई, जिसका पहला प्रेसिडेंट या पहला सदर मैं था और हनीफ ताहर साहब जो है उसके जनरल सेक्रेटरी थे।
اور اس کے باقاعدہ جو ہے نا اجلاس ہوا کرتے تھے، اور ظفر المحسن پیرزادہ اور اس کے تمام دوست، میرے دوست، وہ اس جگہ جو ہے نا آتے تھے۔ یہ ہائی اسکول کے ساتھ ایک لائبریری ہوتی تھی، وہ ہمارا دفتر بنا ہوا تھا پنجابی ادبی سنگت کا، تو وہاں باقاعدہ کارروائی لکھی جاتی تھی اور پڑھ کر سنائی جاتی تھی، اور تنقیدی میٹنگیں بھی ہوتی تھیں۔ تو اس ادبی انجمن کے سلسلے میں جو ہے نا میں یہ بتا دوں کہ بورے والا تک کے لوگ بھی یہاں آتے تھے۔ مجھے یہ ڈائری کے حساب سے میں بتا رہا ہوں کہ ہماری خبر جو ہے وہ امروز اخبار میں مختلف اخباروں میں چھپی ہوگی، تو بہرحال جو دوست بورے والا سے آئے تھے انہوں نے بتایا کہ جی انہوں نے امروز اخبار جو ہے نا وہ پڑھا تھا، اس میں خبر، تو اس سلسلے میں وہ حاضر ہو گئے ہیں۔ تو یہ 22 جون کو پہلی دفعہ جو لوگ آئے تھے، ایک ذاکر شاہ کا لڑکا تھا، ذاکر شاہ کو تو میں جانتا تھا، اب لڑکے کا نام جو ہے میرے ذہن سے نکل گیا ہے بورے والا سے، اور ایک کے متعلق میں نے لکھا، اور ایک عاشق مزاج رکشہ ڈرائیور، اور وہ عاشق مزاج رکشہ ڈرائیور بعد میں جو ہے نا وہ مجھے علم ہوا کہ وہ حنیف صوفی تھے، ایک معروف پنجابی شاعر حنیف صوفی۔ تو وہ ہماری میٹنگوں میں اسے آتے رہے ہیں، غزلیات پڑھتے رہے ہیں، اور تنقیدی محفلوں میں بھی وہ شریک ہوتے رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے جو ہے نا وہ یہ ادبی لحاظ سے میں کہتا ہوں کہ یہ بڑا بھرپور عرصہ گزرا ہے۔ اس میں بھی قاضی بلال اور ارشد محمود، یہ عارف والا کے جو لوگ تھے، یہ خاص طور پر جو ہے نا وہ قابل ذکر ہیں، اور پیرزادہ ظفر المحسن جو وہاں بھی ایک گرو کا کردار ادا کرتے تھے، اور ادبی ٹیسٹ بھی رکھتے تھے، اور نظریاتی طور پر بھی بہت اچھے منجے ہوئے انسان تھے، دانشور تھے۔ لہذا ان کی اس دانشوری اور ان کی لیاقت اور صلاحیت سے جو ہے بہت فائدہ اٹھایا گیا، اور وہ ہمیں گائیڈ بھی کرتے رہتے تھے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے نا یہ ادبی سفر جو ہے نا، اس میں حنیف طاہر جو ہے نا وہ خاص طور پر اس لیے قابل ذکر ہیں کہ حنیف طاہر ادبی ٹیسٹ رکھتے تھے، اور خود بھی شعر و شاعری کرتے تھے، اور آگے چل کر جو ہے ان کا میرا واسطہ چیچا وطنی میں پڑا ہے۔ جب چیچا وطنی میں میرا ٹرانسفر ہوا تو یہ چیچا وطنی کے رہنے والے تھے، تو اس وقت جو ہے نا یہ وکالت کر چکے تھے اور پریکٹس کرتے تھے چیچا وطنی بار میں۔ تو وہاں ہماری اکثر ملاقاتیں ہوئی، جو چیچا وطنی کے زمانہ جب آئے گا تو اس وقت جو ہے انشاءاللہ اس کا ذکر یہ کیا جائے گا۔ تو اب تک کے لیے جو ہے نا اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ جو ہے نا میں پھر حاضر ہوں گا۔ خدا حافظ۔